सकते हैं। मौलाना साहब जिसके ऊपर अभी ऑपोजिशन तकिया किए बैठे हैं और जिसकी तरफ महमूद खान अचकज़ई साहब ने इशारा किया है, वो क्या किरदार अदा कर सकते हैं? हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर हाफिज अब्दुल्ला साहब, रहनुमा हैं JUI के। हाफिज साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर पहले पहल तो फरमाई दीजिएगा कि JUIF मुज़ाकरात डायलॉग के हवाले से क्या किरदार अदा कर सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मेरे बेबी। देखिए, सियासत में सियासत नाम है मुज़ाकरात का, एक दूसरे को सुनना फिर एक मुत्तफ़िक़ा नुक्ते पे पहुँचना। सियासत में मुज़ाकरात और गुफ्तगू के दरवाज़े बंद नहीं होते, लेकिन सवाल ये है कि मुज़ाकरात किससे किया जाए। पहले ये इसका तयन होना चाहिए कि इस मुल्क में हकीकी अवामी नुमाइंदा हुकूमत है या नहीं है, हकीकी अवामी नुमाइंदा असम्बली है या नहीं है, फिर बात किससे करनी चाहिए। लिहाजा हम मुज़ाकरात के हक़ में, अगर कोई मुझसे पूछिए, मौलाना साहब से पूछिए कि आपकी जो तहफ़्फ़ुज़ात है, जो ख़दशात है, मुज़ाकरात के ज़रिए हल करेंगे। और मौलाना ने कहा भी है, ये जो हुकूमत में बड़ी पार्टी है उनको कहा भी है, एक मिनट, उनको कहा भी है, उन्होंने कहा कि हमारी ये तहफ़्फ़ुज़ात है, आप ये हल कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि नहीं। तो ऐसी सूरत हाल में जब वो कहते नहीं कर सकते, तो फिर आपको लगता है कि मुज़ाकरात करने का भी हमारा हम क्या कहते हैं, मुज़ाकरात अगर करनी है तो इस बार पर करनी है कि इस मुल्क में फ़ौरन इलेक्शन होनी चाहिए। इलेक्शंस, मौलाना साहब ने आज फिर इलेक्शन का मुतालबा किया। बिल्कुल बिल्कुल। अगर आप चाहते हैं कि इस मुल्क में सियासी स्टेबिलिटी हो और सियासी स्टेबिलिटी के नतीजे में माशी स्टेबिलिटी हो और सिक्योरिटी इस्तेहकाम हो, अगर आप ये चाहते हैं, ये चाहते हैं, दीगर आपको लगता है मुज़ाकराती कोई भी अमल जो है वो उसके सूरत दीगर मुज़ाकराती कोई भी अमल जो है उसके मुस्बत नताइज नहीं, बिल्कुल नहीं होगी। मुज़ाकरात क्या मुज़ाकरात एक वेन में देखिए, जब मुज़ाकरात में देखिए बीबी, जब मुज़ाकरात में तवाज़ुन नहीं है, फ़रीक़ैन के दरमियान तवाज़ुन नहीं है। मैं समझ गई आपकी बात, आपका मुद्दा समझ गई, मगर इतनी भारी जिम्मेदारी सौंपी है मौलाना को, आपकी तरफ देख रहे हैं। अचकज़ई साहब ने भी कहा कि वो किरदार अदा करें, तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा मौलाना को ये जिम्मेदारी सौंपी है। ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई है, उसके अंदर मौलाना की तरफ देख रहे हैं कि अगर अपोजिशन जमातों ने सौंपी है कि मौलाना साहब आगे बढ़े, मुज़ाकरात करें, तो पहले अपोजिशन जमातों का एकट मौलाना के पास आना चाहिए, मौलाना के सामने एजेंडा रखना चाहिए कि मुज़ाकरात करना है, किससे करना है, तो इस पर डिस्कशन होगी ना, किससे करना है। तो पहले ये नौबत आए। इलामिये में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान, जो आप लोगों ने कॉन्फ्रेंस नहीं अटेंड किया, आप लोगों को तो दावत भी दी थी, इलामिये के मुताबिक माफ़ करना होगा, आगे बढ़ना होगा, मुज़ाकरात के लिए भी तैयार हैं और मौलाना साहब का जिक्र भी किया गया। मगर अब मसला ये कि इमरान खान का कहना है कि वो अपने मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। देखिए, एक बात मैं कर लूँ कि आपने दावत की बात की, जहाँ तक मेरी मालूमात है असद कैसर के ज़रिए मौलाना को दावत दी गई थी। देखिए, जो अहदाफ रूल अपला या कानून की हुक्मरानी, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी और प्लाना, ये अहदाफ हमारे भी है, लेकिन सवाल ये है कि आप इन अहदाफ के लिए मुझे कौमी कन्वेंशन में बुलाते हैं, कौमी सेमिनार में दावतनामा देते हैं, लेकिन उससे पहले हमारा एक शेड्यूल है, उस शेड्यूल के मुताबिक मैंने जाना है। तो लिहाजा होना ये चाहिए था, तारीख़ तय करने से पहले हमें एतमाद में रहना चाहिए था कि ये तारीख़ है, इसमें आप आ सकेंगे या नहीं। अगर आप नहीं आ सकेंगे तो कौन सी तारीख़ होनी चाहिए, तो ताकि आपका कौमी कन्वेंशन अपोजिशन का आज जितनी बारी है तो दुगना बारी हो जाता। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसमें थोड़ी सी ये कमज़ोरी है। ओके, अब आप लोग बड़े क्लियर हैं कि नए इंतखाबात होने चाहिए। बिल्कुल। और आपकी तरफ जमहूरी कुव्वतें भी देख रही हैं कि सबको इकट्ठा किया जाए, बल्कि साद रफ़ीक साहब का ये मानना है कि इस दलदल से सिर्फ और सिर्फ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हमें निकाल सकते हैं, वो सबसे बड़े हैं। साद रफ़ीक साहब कह रहे हैं कि वो तमाम पीपल्स पार्टी, इस्टेब्लिशमेंट, दीगर सियासी जमातों सबको से वो मुज़ाकरात कर सकते हैं। मियां साहब आपको ये करते दिखाई देंगे? नहीं, मेरे ख्याल में ख्वाजा साद रफ़ीक की स्टेटमेंट बयान की हद तक तो बिल्कुल आइडियल बयान है, उसूली बयान है, लेकिन उसी स्टेज पर मेरे ख्याल में उसकी बयान को रिजेक्ट किया है दबे दबे अल्फाज में राना सनाउल्लाह ने। तो जिससे इससे साबित ये बात हो रही है वो सियासी मुशीर है प्राइम मिनिस्टर का, और प्राइम मिनिस्टर जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब का भाई है। तो इसका मतलब ये है कि राना सनाउल्लाह ने जो बात की ये मियां नवाज शरीफ की बात है। ठीक है, ये एक तरीका हो सकता है देखने का, मगर आपको लगता है कि इस करंट स्टेटस को तब्दील करने के लिए मियां साहब चाहेंगे भी? आपने बड़ी देर तवील मेरे बात ये करनी है कि इख्तियार किसके पास है। क्या मियां साहब के पास इख्तियार है? बड़े मियां साहब के पास तो बहुत इख्तियार है, साद रफ़ीक साहब कहते हैं, मेरे ख्याल सब कहते हैं, राना साहब भी कहते हैं। मेरे ख्याल में ये इज्तिमाई 8 फरवरी को एक इज्तिमाई जुर्म हुआ है और उस इज्तिमाई जुर्म का इजाला करने के लिए इज्तिमाइयत की ज़रूरत है। अच्छा, उसमें तमाम सियासी पार्टियों की ज़रूरत है, ख्वाह हुकूमत में हो या अपोजिशन में हो,
اگر اس دلدل سے ملک کو نکالنا ہے، قوم کو نکالنا ہے۔ یہ تو آپ آئیڈیل بیان دے رہے ہیں نا، خواہ وہ حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں ہو، جس کو آپ اجتماعی ظلم کہہ رہے ہیں اس سے تو حکومت ابھی بینیفٹ کر رہی ہے نا، ایک حکومت بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب اس کے 2 سال پورے ہونے کو اس 8 فروری میں ہے، 3 ہفتے باقی رہ گئے ہیں، 8 فروری پھر سر پہ 2 سال مکمل ہو جائیں گے۔ اس کو سیاہ ترین دن کہلا کے ایک اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز پی ٹی آئی کرنا چاہ رہی ہے۔ مجھے یہ بتائیے کہ مجھے یہ بتائیے کہ یہ شٹ ڈاؤن، پہیا جام ہڑتال، 8 فروری کے جو انتخابات ہوئے ہیں، کیا اس انتخابات کے نتیجے میں جو حکومت بنی ہے، کیا 25 کروڑ عوام اس حکومت پر اعتماد کرتی ہے؟ سر یا مجھ سے کیوں بحث کر رہے ہیں؟ تو میں کہہ رہا ہوں، میں آپ کو عوام کی زبان کی ترجمانی کر رہا ہوں کہ نہیں کر رہی ہے، نہیں کر رہی، تو پھر آپ اس پہیا جام شٹ ڈاؤن ہڑتال میں اپنا پرسہ اور حصہ ڈالیں گے پی ٹی آئی کے ساتھ؟ وہ اس لیے میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ میں حصہ ڈالوں گا یا نہیں ڈالوں گا، کیونکہ اس اعلامیہ کا حصہ میں تھا ہی نہیں، ابھی ہے ہی نہیں، اس قومی کنونشن کا حصہ میں تھا ہی قومی نہیں۔ کنونشن میں تو مزے کی بات یہ ہے حافظ صاحب کہ قومی کنونشن میں مذاکرات کی بات ہوئی ہے، لیکن قومی کنونشن سے باہر عمران خان صاحب نے اسٹریٹ موومنٹ کی کال دے دی ہے۔ کہ اس کی بہن نے جو بیان دیا ہے، اس کی بہن نے کہا ہے کہ جو بھی مذاکرات کی بات کرتا ہے وہ عمران خان کے ساتھ نہیں ہے۔ سو اب ایک تو یہ بھی پہلے طے کرنا ہے کہ ان کو کس کروٹ بٹھانا ہے۔ دیکھیں ایک طرف قومی کنونشن کا اعلامیہ آتا ہے، دوسری طرف عمران خان کی بہن کا بیان آتا ہے۔ اب کون سا بیان مستند ہے، کون سا مستند نہیں ہے؟ دونوں ہی مستند ہیں۔ اگر آپ عمران خان کو منسوب کریں گے نا علی خان کی بیان کو، تو پھر اپوزیشن ایز اے اپوزیشن لیڈر اعتماد کیا ہے عمران خان نے محمود خان پر، سینٹ میں ناصر عباسی پر، اور پارٹی کی چیئرمین گوہر پر۔ وہ تو تینوں یہ بیان دے رہے ہیں۔ نہیں، مگر ایک اس کے اوپر شرط رکھی ہے محمود خان اچکزئی نے، جو وہ بیان دے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں شرط یہ ہے کہ عمران خان سے ملاقات کرائی جائے گی۔ اب بات ملاقات کرنے کی ہے تو ملاقات کیوں نہیں دی جا رہی؟ اس میں کیا قباحت ہے؟ اگر نواز شریف جیل میں تھا، میاں نواز شریف شہباز شریف جیل میں تھا، یا کوئی اور ملاقات ممکن تھا وہاں، تو آج کیوں ملاقات ممکن نہیں؟ ملاقات کرنے دیا جائے۔ اگر آپ لوگوں نے اس ٹائم پہ نواز شریف کی یاد دلا دی تو مجھے یاد ہے آپ لوگوں نے اتنی بڑا ایک سٹ ان کیا ہوا تھا، اتنا پریشر بلڈ کیا تھا، تب عمران خان کی حکومت تھی، میاں صاحب جیل میں تھے، آپ کے سٹ ان سے بھی بڑا فرق پڑا تھا، میاں صاحب کے باہر جانے کا راستہ بھی ہموار ہوا تھا، بڑا کلیدی کردار مولانا صاحب نے ادا کیا تھا۔ آج وہ ایسا کوئی کلیدی کردار نہیں ادا کر سکتے۔ آپ بھی بیانات کی حد تک کہتے ہیں مذاکرات کروائیں نہ، کیوں نہیں کروائیں؟ لیکن میری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی سے بنیادی طور وہاں اتھارٹی معلوم تھا، جب ہم پی ڈی ایم میں تھے تو پیپلز پارٹی کی اتھارٹی بھی معلوم تھی، اور پی ایم ایل این کی نہیں بنی تھی جس کی ذکر میں کر رہی ہوں، لیکن جب آپ نے میاں صاحب کو باہر بھجوایا، لیکن جہاں تک نہیں، اس وقت ہم پی ڈی ایم میں تھے۔ نہیں سر، پی ڈی ایم تھی، میں میرے بات سنیں، آپ دیکھیے نا، آپ ریسرچ کریں، پی ڈی ایم تھی، اور جہاں تک ابھی پی ٹی آئی کی بات ہے، ان کی پارٹی کی اپنی اندرونی وہ ہے۔ آپ مجھے بتائیں، آج آپ نے قومی کنونشن کے اعلامیہ کو بھی سامنے رکھے، علیمہ بی بی کے بیان کو بھی سامنے رکھے، اب اتھارٹی کون ہے؟ اور بیچ میں مولانا صاحب کی بھی نئے الیکشن کراؤ کی ایک نئی ڈیمانڈ بیچ میں آ گئی ہے۔ سر تو بالکل آپ لوگ تو جب تک آپ اجتماعی زیادتی کی بات کرتے ہیں، مگر تو حزب اختلاف ہی اجتماعیت میں یقین نہیں کرتی، اجتماعی حکمت عملی میں یقین نہیں کرتی، پھر تو ڈیوائڈ اینڈ رول رہے گا۔ بڑی پارٹی اپوزیشن کی پی ٹی آئی ہے یا نہیں ہے؟ بالکل ہے۔ نیا الیکشن کا اعلان آج کا نہیں ہے، 8 فروری 2024 کو الیکشن ہوا، 15 فروری کو مولانا صاحب نے پوری قیادت کے ساتھ، پارٹی کی قیادت کے ساتھ مل کے پریس کانفرنس کی، ایک پرہجوم، اس میں مطالبہ یہی کیا کہ 8 فروری کا الیکشن کو تسلیم نہیں کریں گے، نیا الیکشن ہونے چاہیے۔ لہٰذا یہ ہمارا وہ پرانا بیانیہ ہے، ہم نے ایک بار پھر اعادہ کیا، تو لہٰذا بڑی پارٹی پی ٹی آئی ہے، ان کو آگے بڑھنا